जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। फरख हबीब साहब के जाने से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कितना नुकसान पहुंचेगा, कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, वो मैं आपसे शेयर करूंगा। लेकिन गुज़िश्ता रोज अपनी वीडियो के अंदर मैंने आपको बताया था कि इमरान खान साहब के कुछ मुकदमात इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज सुने जा रहे हैं, यानी गुज़िश्ता रोज वो सुने जा रहे थे जिस वक्त मैं वो वीडियो बना रहा था। और मैंने अर्ज की थी कि मुझे नहीं लगता कि खान साहब को रिलीफ मिलेगा। एक मुकदमे का फैसला तो सामने आ गया, दो के महफूज हो गए, एक में रिलीफ नहीं मिला, दूसरे जो दो हैं उनमें भी रिलीफ नहीं मिलेगा। मैं ये समझता हूं, मुझे उनका मुकदमा कमजोर लगता है। बाकी तो अदलिया तो आपको पता है आइन और कानून के मुताबिक फैसला करती है। अब जो दो उनके मुकदमात हैं जिसमें साइफर केस को एक तरह से खत्म करने की बात की गई और दूसरा जो उनकी जमानत की दरखास्त है उस पे फैसले महफूज हो गए, लेकिन जेल के अंदर जो उनका ट्रायल हो रहा है उसका फैसला सुना दिया गया है। हाई कोर्ट ने, मैं थोड़ा सा आपको पढ़ के सुनाऊंगा, हाई कोर्ट ने पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान को हदायत की कि वो साइफर केस में अपने जेल ट्रायल के खिलाफ खुसूसी अदालत से रुजू करें। हाँ जी, खुसूसी अदालत, वो पता नहीं जेल के अंदर जो लगती है उससे आप रुजू करें। साइफर केस की समाअत अटक जेल मुंतकिल करने के खिलाफ साबिक वजीर आजम इमरान खान की दरखास्त पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने महफूज फैसला सुना दिया। तो मोजिज जो चीफ जस्टिस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, जो हर दूसरी पटिशन इमरान खान की सुन रहे हैं, और इमरान खान के वकला ये कहते हैं कि हमने अदालत के अंदर भी लिख के दिया है कि ये मोजिज जज साहब हमारी पटिशंस ना सुने। खान साहब ने उनके ऊपर अदम एतमाद का इजहार किया, लेकिन आपको पता है कि वो कोई रोक तो नहीं सकता है, और तमाम जज तो आइन और कानून के मुताबिक फैसले करते हैं। तो वो उन्होंने ही सुनी है और उन्होंने महफूज फैसला सुना दिया है, वो जो जेल के अंदर जो ट्रायल हो रहा है। और उसमें उन्होंने अपने फैसले में ये लिखा है कि जेल ट्रायल सिक्योरिटी को मद्देनजर रखते हुए चेयरमैन पीटीआई के हक में है। और साथ उन्होंने ये भी लिखा कि बज़ाहिर जेल ट्रायल के मामले पर कोई बदनीति नजर नहीं आती। उन्होंने कहा कि कोई बदनीति नजर नहीं आती, जेल के अंदर हो रहा है ट्रायल, मतलब वो अपनी उनकी सिक्योरिटी के मामलात हैं, और अगर वो खुफिया एक तरह से ट्रायल हो रहा है, जो भी हो रहा है, ओपन ट्रायल नहीं हो रहा है। इसलिए कि जस्टिस का तो एक बुनियादी प्रिंसिपल है ना कि वो उसमें ओपननेस होनी चाहिए, नजर आना चाहिए कि इंसाफ हो रहा है या इंसाफ नहीं हो रहा। तो एनीवे उन्होंने कहा कि उनको कोई इसमें बदनीति नजर नहीं आ रही और खान साहब के हक में है। अगर कोई ज्यादा मसला है तो उसी अदालत से रुजू करें, वो अदालत आपको आइन और कानून के मुताबिक रिलीफ देगी। अच्छा, जब रिलीफ की बात आती है आइन और कानून के मुताबिक, अब मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है कि नवाज शरीफ साहब की जो लीगल टीम है वो इंसाफ लेने के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जाएगी। ऑल्दो कि नवाज शरीफ साहब का कहा जा रहा है कि उन्होंने लाहौर आना है या लाहौर में उतरना है और लाहौर में जलसा होना है, लेकिन इंसाफ के लिए वो रिजू करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट से। ये सामने डॉन की खबर भी है कि लीगल टीम ऑल सेट टू मूव टू जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट फॉर रिलीफ। अच्छा, इसमें कुछ चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। जो उनके लॉयर्स हैं उन्होंने फाइनलाइज कर दी हैं 3 पिटीशंस फॉर बेल, एक एवनफील्ड के केस में, एक अल अजीजिया के केस में, और तोशा खाना व्हीकल का जो केसेस है उसमें। हाँ जी, तोशा खाना इमरान खान ने घड़ी बेच दी। इन्होंने तोशा खाना से मुबैना तौर पे गाड़ियां ली हुई हैं, इन्होंने भी और एक और मौजूद शख्सियत ने भी, जिनके ऊपर इस किस्म का मुकदमा है। तो उसमें भी जनाब डॉन ये रिपोर्ट कर रहा है कि जनाब इसमें भी रिलीफ लेने के लिए, बेल लेने के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मूव किया जाएगा, क्योंकि माजी में ऐसी मिसालें मिलती हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने शर्जील मेमन को, अरबाब आलमगीर को और दूसरों को सरेंडर किए बगैर जो है वहां से रिलीफ दिया था उन कन्विक्टेड लोगों को, जिनका उन्होंने यहां पे जिक्र किया इस खबर के अंदर। अच्छा, ये खबर थोड़ी सी अगर मैं इसकी तफसीलात आपको पढ़ के सुना दूं, खबर के अंदर लिखा हुआ है कि मिस्टर शरीफ वॉज कन्विक्टेड इन एवनफील्ड एंड अल अजीजिया रेफरेंसेस एंड वॉज डिक्लेयर्ड प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर इन तोशा खाना व्हीकल केस। जी हाँ जी, तोशा खाना से गाड़ी लेने के मुकदमे में उनको इख्तियारी करार दिया था। दूसरे दो में वो उनको कन्विक्शन हो गई थी। पेंडिंग बिफोर एन अकाउंटेबिलिटी कोर्ट इन इस्लामाबाद, उनकी जो तोशा खाना का मुकदमा है गाड़ी वाला, वो इस्लामाबाद में एक नैब कोर्ट के सामने पेंडिंग है। आगे खबर में लिखा हुआ है कि सोर्सेज वो बता रहे हैं कि ये जो प्रोटेक्टिव बेल के लिए पिटीशन डाली जाएगी ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट में डाली जाएगी, और उसकी वजह यह है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उन्होंने इसलिए मूव किया है कि प्रीवियस डिसीजंस ऑफ द कोर्ट, जिनका मैंने पहले भी जिक्र किया कि माजी के अंदर भी वो दीगर लोगों को इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रिलीफ मिल चुका है। अब ये मियां साहब का इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मूव करना, उनके लॉयर्स का वहां पे जाना, पिटीशन दायर करना, जंग भी इसको रिपोर्ट कर रहा है, डॉन भी इसको रिपोर्ट कर रहा है। अब देखते हैं कि कब ये पिटीशंस दायर होती हैं। हो सकता है कि जब तक आप ये वीडियो देख रहे हो वो पिटीशन दायर कर दी गई हो या फिर कल की जाए, मुझे एग्जैक्ट टाइम नहीं पता,
लेकिन ये बड़ी तफसीलन डॉन ने रिपोर्ट किया कि किस तरीके से प्लानिंग की जा रही है उनकी कानूनी टीम की जानिब से। अब अगर मियां साहब की पिटीशन जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जाती है तो उनको रिलीफ मिलेगा या नहीं मिलेगा। इमरान खान के मुकदमे में मैंने आपको कहा था कि उनको रिलीफ नहीं मिलेगा, इसलिए कि मुझे उनका मुकदमा कमजोर लग रहा है। मैं कानूनी माहिर तो नहीं हूं, मियां साहब का मुकदमा मुझे बड़ा मजबूत लगता है। मियां साहब 4 साल से जनाब वो इश्तिहारी हो चुके हुए हैं, मुल्क में नहीं है। वो 4 हफ्ते के लिए गए थे, अदालतों को मतलूब है, 2 मुकदमात में सजा याफ्ता हैं, 1 में इश्तिहारी हैं। ये डॉन ने जो रिपोर्ट किया तोशाखाना का जो व्हीकल केस है, लेकिन ये पढ़ने के बाद, ये सारा केस पढ़ने के बाद मुझे लग रहा है कि उनका मुकदमा बड़ा मजबूत है। हो सकता है मैं गलत हूं, अगर गलत हुआ तो आके आपके सामने इतराफ भी कर लूंगा। मुझे लगता है उनको रिलीफ मिल जाएगा। अदालत के लिए मुश्किल होगा कि इतना मजबूत और इतना जबरदस्त केस, उसमें कैसे रिलीफ ना दिया जाए। तो रिलीफ तो मुझे लगता है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उनकी पिटीशन जाएगी तो उनको रिलीफ मिल जाएगा। मिलता है नहीं मिलता वो तो जो भी होगा वो आपसे हम शेयर कर देंगे, और मोअज़्ज़िज़ जज साहिबान तो आइन और कानून के मुताबिक फैसला करेंगे, जिस तरह इमरान खान साहब के मुकदमात में भी किए जाने। तो ये तो उनको रिलीफ मिलता हुआ मुझे नजर आ रहा है। अब मेरी ये नाकिस राय भी हो सकती है, जिस तरह पहले मैंने अर्ज की कि मैं कोई कानूनी माहिर तो नहीं हूं। अब जरा फरख हबीब साहब के ऊपर मैं आऊंगा, लेकिन उससे पहले ये ट्वीट आप देख लें। ये चाइनीज लैंग्वेज में एक ट्वीट है, ये मेरे टाइमलाइन पे आई, मैंने सामने देखी, मैंने समझा पता नहीं कोई चीन का बंदा है, कोई चीन की शख्सियत है, इसलिए कि आगे वो गवर्नमेंट वाला टिक भी लगा हुआ था ना, जो आपके ऑफिशियल अकाउंट्स होते हैं उनके आगे वो ग्रे वाला टिक होता है एक्स के ऊपर, साबका ट्विटर और मौजूदा एक्स के ऊपर। तो मैंने समझा पता नहीं कोई चीन के वजीर आजम है, कोई चीन के सरकारी एहलकार है। नहीं, वो मैंने फिर गौर से देखा तो जनाब अनवारुल्लाह काकड़ साहब की तस्वीर थी। तो फिर वो मैंने पढ़ा तो ये काकड़ साहब ने जो है चाइनीज लैंग्वेज में जो है वो एक ट्वीट की हुई है। वो चीन के दौरे पे हैं, बड़ी इंपॉर्टेंट, वहां पे वो मीटिंग्स वगैरह भी कर रहे हैं। वो अक्सर लोग कहते हैं ना कि जनाब ये चाइना का ये है, वो चाइना का वो है। तो मैंने भी इनकी ये चाइनीज लैंग्वेज में देखा तो मैंने समझा शायद चाइना की कोई इंपॉर्टेंट शख्सियत है, लेकिन फिर मुझे पता चला नहीं, चाइना के नहीं, ये तो पाकिस्तान के निगरान वजीर आजम है। जिस तरह मैंने अर्ज की कि मैंने समझा कि शायद कोई चाइनीज इंपॉर्टेंट शख्सियत है, लेकिन वो काकड़ साहब है और वहां पर उनकी मीटिंग्स वगैरह हो रही हैं और मीडिया में उनकी वहां से लाइव कवरेज वगैरह भी दिखाई जा रही थी। तो बड़ा इंपॉर्टेंट नौयत का ये दौरा है, और इस दौरे की बताया गया है कि उनको दावत दी गई थी। तो वैसे तो उनको अगर दावत ना भी दी जाए तो मैंने पहले भी कल भी अर्ज की थी कि वो अमेरिका, फ्रांस, बरतानिया, सऊदी अरब, पता नहीं कहां से घूम के आ गए थे। तो यहाँ पे तो यकीनन दावत थी, तो जाना तो जरूर बनता था। एनीवे, काकड़ साहब वहां पे दौरे पे, और हमें पूरा यकीन है कि वो कामयाब दौरा वहां से करके आएंगे। और कामयाबी की एक जमानत तो ये है कि अभी से उन्होंने चाइनीज लिखनी शुरू कर दी है, और लोग ये समझ रहे हैं शायद ये कोई चाइना की इंपॉर्टेंट शख्सियत है, लेकिन असल में काकड़ साहब ने चाइनीज के अंदर ये ट्वीट की हुई है। और बड़ी अच्छी बात है, बड़ा अच्छा जेस्चर है, वहां पे जाके उन्होंने चाइनीज लैंग्वेज में ये ट्वीट की। और चाइनीज ऑडियंस भी जो है वो यकीनन चाइना की 1 अरब से ज्यादा की आबादी है, लोग पढ़ रहे होंगे, देख रहे होंगे, इंतजार कर रहे होंगे। चाइना के तकरीबन 1 अरब नहीं तो 50 करोड़ बंदा तो इंतजार कर रहा होगा कि काकड़ साहब आए हुए हैं, क्या कहेंगे और वो क्या लिखेंगे, क्या देखेंगे। तो वो लोग भी सब इंतजार कर रहे होंगे। और काकड़ साहब ने चाइनीज लैंग्वेज में ये ट्वीट करके यकीनन जो है एक तरह से उनके लिए भी पैगाम दिया है, और वो लोग भी जो है इससे, जिसे आप कह सकते हैं, मुस्तफीद होंगे काकड़ साहब की चाइनीज के अंदर ट्वीट में। जिस तरह पाकिस्तानी मुस्तफीद हो रहे हैं उनकी निगरान हुकूमत से, उनके दौरों से, जितना फायदा पाकिस्तान की कौम उठा रही है, तो ऑब्वियसली दीगर लोग भी अगर मुस्तफीद होते हैं तो उसमें कोई हर्ज नहीं है। अच्छा, आखिर में जो चीज मैंने आपसे शेयर कर दी है, फरख हबीब साहब के जाने से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कितना नुकसान पहुंचेगा। अब इसमें 2 पहलू हैं। पहली बात तो यह है कि फरख हबीब साहब अभी नहीं, पहले बंदे नहीं है जो गए हैं, उससे पहले उस्मान डार साहब भी जा चुके हैं, उससे पहले दीगर शख्सियात जो हैं वो भी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुकी हैं, सदाकत अब्बासी साहब ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, अब फरख हबीब साहब ने की है। अब क्या इससे तहरीक इंसाफ के वोट बैंक के ऊपर कोई असर पड़ेगा? मेरा नहीं ख्याल तहरीक इंसाफ के वोट बैंक पे कोई रत्ती बराबर भी इससे असर पड़ेगा। कल हफीजुल्लाह नियाजी साहब का, इमरान शाहिद साहब जो हैं, उनके प्रोग्राम में वो फरमा रहे थे कि मेरा बेटा भी इस वक्त कैद में, और मैंने उसे कहा कि जो मर्जी तुम्हें कहते हैं, जो भी बयान का कहते हैं तुम दे दो। अगर वो ये भी कहें कि इमरान खान फीमेल है तो वो भी जब बयान तुम दे दो, कोई ऐसा इशू नहीं है, तशद्दुद करवाने की क्या जरूरत है। ये मैं नहीं कह रहा, ये हफीजुल्लाह नियाजी साहब जो है वो कामरान शाहिद साहब के प्रोग्राम में वो बात कर रहे थे, साथ उनके इरशाद भट्टी साहब भी बैठे हुए थे और मुसद्दिक मलिक साहब भी बैठे हुए थे।
تو یہ حفیظ اللہ نیازی صاحب نے وہاں پہ بات کیا. اب جو جس طرح میں نے کل کہا کہ فرخ حبیب صاحب نے کہا کہ انہوں نے کسی روحانی دوست سے مشورہ کیا, سوچنے کا موقع ملا, کہیں وہ چلے گئے تھے, فیملی ان کی ڈھونڈ رہی تھی, بیگم ان کی جو اہلیہ ان کی پریشان تھی, وہ پٹیشنز کر رہی تھیں, اوپن لیٹر لکھ رہی تھی, لیکن فرخ حبیب اتنا غیر ذمہ دار آدمی ہے کہ وہ استحکام پاکستان والوں سے رابطے میں تھا لیکن گھر والوں سے رابطے میں نہیں تھا. تو اینی وے انہوں نے سوچ بچار کے یہ فیصلہ کیا. اب جو لوگ فرخ حبیب کے اوپر تنقید وغیرہ کر رہے ہیں ان کو بھی سوچنے کی ضرورت ہے کہ آپ بھی تھوڑا سا سوچ لیں کہ کیا یہ تنقید ایسے بنتی ہے یا نہیں بنتی. اچھا, ایک چیز تو واضح ہوگی کہ جماعت کے اندر بھی اختلافات ہیں. ایک جو اگر آپ ٹویٹس وغیرہ دیکھیں شہباز گل صاحب کی, شہباز گل صاحب جو ہے وہ کہہ رہے ہیں صداقت عباسی صاحب اور جو عثمان ڈار صاحب کی جو بھی ان کی پریس کانفرنسز تھی یا میڈیا اپیرنسز تھی وہ ڈیفرنٹ ہیں. جو انہوں نے کیا ہے وہ بڑا غلط ہے, اور فرخ حبیب کے حوالے سے جو ہے جو بھی اس طرح کی باتیں کی جا رہی ہیں کہ جیسے کوئی خدا نخواستہ ان سے زبردستی کروایا گیا, اس میں کسی قسم کی کوئی صداقت نہیں ہے. وہ لوگوں کے اکاؤنٹس کے اوپر کوٹ ٹویٹ کر کر کے جو یہ باتیں کر رہے ہیں. کسی کے اکاؤنٹ نے کیا ہوا تھا کہ فرخ حبیب سے جو ہے غالباً جو ہے مبینہ طور پہ زبردستی شاید جو ہے یہ بیان لیا گیا. تو شہباز گل صاحب نے اوپر ٹویٹ کیا کہ آپ کی انفارمیشن غلط ہے, ایسی کوئی بات نہیں. اور انہوں نے یہ بھی ٹویٹ کیا کہ اب تک کی بدترین پریس جو ہے وہ فرخ حبیب نے تمام حدود کراس کر دی. فرخ حبیب نے خان کو شیطان, کلٹ, بزدل, ریاست دشمن کہا. فرخ نے ماضی میں خان کو کیسے دھوکہ دیا. موٹر سائیکل سے لینڈ کروزر تک کا سفر کرنے والے فرخ حبیب کے ہر الزام پر میرا جواب انکشافات ہی انکشافات. اور اس طرح انہوں نے ایک اور ٹویٹ میں بھی لکھا کہ فرخ حبیب کی پریس کانفرنس عثمان ڈار صداقت سے مختلف ہے. انہوں نے مجبوراً بات کی, ان بھائی صاحب نے چھرا گھونپا. تو انہوں نے مجبوراً بات کی, انہوں نے چھرا گھونپا. اب یہ امریکہ میں بیٹھے ہوئے, ان کے پاس یہ بھی انفارمیشن ہے اور ان کی مجبوری کا بھی پتہ ہے اور ان کے چھرے کا بھی ان کو پتہ ہے. اب واضح طور پہ نظر آ رہا ہے کہ جماعت کے اندر اختلافات ہیں, کچھ لوگوں کے ایک دوسرے سے اختلافات ہیں. اوبیسلی ہو سکتا ہے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ بھی فیصل آباد سے ہیں, وہ بھی فیصل آباد سے ہیں, تو ان کی جگہ پہ انہوں نے جو ہے اس ایریے میں اپنا نام بنانا ہے یا کوئی ٹکٹ وغیرہ لینا. میں نہیں یہ کہہ رہا کہ یہ اس وجہ سے کر رہے ہیں, پر یہ بالکل واضح ہے کہ اگر سب کو نظر آ رہا ہے کہ ایک شخص جو اتنے دنوں سے غائب تھا, اس سے پہلے اس کا کیا موقف تھا اور اس کے بعد اس کا کیا موقف تھا, تو لوگوں کو اس میں تھوڑا سا ابہام تھا کہ شاید جو ہے وہ اچانک غائب ہو گئے اور غائب ہونے کے بعد وہ سامنے آئے اور اس طرح انہوں نے بیان دیا, تو کیا اس میں کوئی تھوڑی سی کوئی دال میں کچھ کالا تو نہیں ہے. لیکن یہ شہباز گل صاحب نے بالکل سفید دال آپ کو دکھا دی ہے. اچھا, اس میں ایک اور مثال بھی دی جاتی ہے کہ شہباز گل صاحب بھی گرفتار ہوئے تھے, فلانا بھی گرفتار ہوا تھا, اس نے نہیں چھوڑا. دیکھیں صداقت عباسی, عثمان ڈار صاحب جو کامران شاہد صاحب کے پروگرام میں آئے تھے, اور فرخ حبیب, یہ کبھی بھی گرفتار نہیں ہوئے. یہ تو لیگل میں تھے ہی نہیں, کسی 3 اور 13 میں نہیں تھے, یہ تو کبھی گرفتار نہیں ہوئے. یہ تو مطلوب تھے, پولیس کو مطلوب تھے, پولیس ان کو ڈھونڈ رہی تھی. یہ لوگ تو خود غائب ہو گئے تھے, یہ تو خود کہیں پہ چلے گئے تھے. تو یہ تو ہو سکتا ہے کہ 4 سال واپس نہ آتے, ہو سکتا ہے کہ 2 سال واپس نہ آتے, ہو سکتا ہے کہ عمران ریاض خان صاحب کی طرح 4 مہینے واپس نہ آتے, اور 4 مہینے بعد جب واپس آتے تو ہو سکتا ہے کہ بولنے کے قابل بھی نہ ہوتے. تو ان کی وہ کہیں جانے پہ اور شہباز گل کی گرفتاری یا دوسرے لوگ جن کی گرفتاری ظاہر ہوئی ہوئی ہے وہ ڈیفرنٹ کیسز ہیں. ہاں, باقی ہر بندہ کون اپنی پارٹی کے ساتھ مخلص ہے یہ نہیں ہے, میں اس بحث میں نہیں جا رہا. ہو سکتا ہے جو شہباز گل صاحب کہہ رہے ہوں وہ بالکل درست ہو سکتا ہے جو دوسرے دوست کہہ رہے ہیں کہ جناب شاید ان سے زبردستی لیا گیا وہ درست ہو سکتا ہے یہ دونوں بالکل درست نہ ہو, اور جو فرخ حبیب صاحب نے اپنی مرضی سے یہ بیان دیا ہو, اپنی منشا سے یہ بیان دیا ہو, کیونکہ ان کو سوچنے کا وقت ملا جس طرح دیگر لوگوں کو سوچنے کا وقت ملا, اور انہوں نے سوچا کہ نہیں جناب عمران خان ٹھیک نہیں ہے, ہم اس کو چھوڑنے. آل دو کہ اس سے پہلے 9 مئی کے بعد بھی جتنی وہ ٹویٹس کر رہے تھے, جو کچھ کر رہے تھے, اس میں وہ کس کا دفاع کر رہے تھے وہ بھی آپ کے سامنے. پر اینی وے کسی کا ذہن ہے کسی وقت بھی بدل سکتا ہے, کوئی بھی کسی صحافی کے پاس جا کے اس طرح کا امپورٹنٹ انٹرویو دے سکتا ہے, کوئی بھی کسی جگہ پہ جا کے اس طرح کی امپورٹنٹ پریس کانفرنس کر سکتا ہے. اب آپ کو پتا ہے کہ ایز اے صحافی لوگوں کی خواہش ہوتی ہے کہ جناب کوئی اسکوپ ہمیں ملے, کوئی امپورٹنٹ سٹوری ہمیں ملے. تو اس ایپیسوڈ میں ہم نے دیکھا کہ کچھ صحافیوں کی جو ہے وہ صحافت امر ہو گئی, ان کو ایسے اسکوپ ملے جو دوسروں کو نہیں مل سکے. اسی طرح اس سارے سیناریو کے اندر میرے خیال میں استحکام پاکستان جو پارٹی ہے اور اس کے جو سربراہ ہیں جہانگیر ترین صاحب, ایک طرح سے مطلب سربراہ ان سینس کہ انہوں نے مل کے وہ جماعت بنائی, تو وہ بھی میرے خیال میں ان کی جماعت کی سیاست بھی امر ہو گئی ہے کہ یہ پہلا بندہ ہے
جو غائب تھا اور وہ اچانک جو ہے کسی سیاسی جماعت کے دفتر میں پہنچ گیا. ہو سکتا ہے جس وقت وہ جا رہے ہوں استحکام پاکستان کے دفتر کی طرف فرق حبیب صاحب راستے میں نون لیگ کا دفتر پڑا ہو سکتا ہے راستے میں کاف لیگ کا دفتر بھی آیا ہو سکتا ہے راستے میں پیپلز پارٹی کا دفتر بھی آئے. وہ تمام دفتر کراس کر کے جو ہے فرق حبیب اگر استحکام پاکستان کے دفتر میں پہنچا ہے تو یقیناً انہوں نے اعتماد کا اظہار کیا ہے اپنے سابقہ دوستوں کے اوپر. ساتھ بھی ان کے بیٹھے تھے, لنگڑیال صاحب بھی بیٹھے ہوئے تھے, ساتھ ان کے اون چودھری صاحب بھی بیٹھے ہوئے تھے. تو فرق حبیب تو کسی بھی دفتر میں جا سکتے تھے, لیکن وہ وہاں پہ گئے اس لیے کہ ان کو لگا کہ یہ ایک ایسی جماعت ہے جو آنے والے دنوں میں بہت زیادہ مقبول ہو سکتی ہے عوام کے اندر, اور پھر ان کے شاید نظریات بھی ان سے ملتے ہوں. تو میرے جس طرح عرض کی کہ کچھ لوگوں کی صحافت امر ہوئی ہے اور کچھ لوگوں کی سیاست, اور اس میں جہانگیر ترین صاحب جو ہیں جو برانڈ ترین ہے اس کے جو سیاسی ستارہ ہے وہ بھی میرے خیال میں ہمیشہ کے لیے جو ہے وہ ایسا اس نے مقام حاصل کر لیا ہے کہ ایک بندہ جو ہے وہ سوچ بچار کے روحانی دوستوں سے مشورہ کرنے کے بعد غائب ہونے کے بعد فیملی کو نہیں مل رہا, لیکن ترین صاحب کی پارٹی میں شامل ہونے کے لیے ان کے دفتر میں پہنچ گیا. تو یہ ہوتی ہے جناب سیاست, یہ ہوتی ہے جناب سیاسی کرزما. لوگ کہتے ہیں کہ عمران خان کا بڑا کرزما ہے. کرزما تو دیکھیں استحکام پاکستان پارٹی کا اور اون چودھری کا ہے. تو نظریہ اس وقت ملک میں اون چودھری کا چل رہا ہے. لوگ کہتے ہیں کہ جناب عمران خان کا بلہ چل جائے گا, بلہ اگر بیلٹ پیپر پہ ہوا تو وہ سب کو مات دے دے گا. پر مجھے تو یہ لگ رہا ہے کہ فرق حبیب جیسا بندہ جس نے عمران خان کے اتنے قریب وقت گزارا, تو وہ بھی اگر استحکام پاکستان میں چلا گیا ہے تو نظریہ تو پھر اس وقت اون چودھری کا جو ہے وہ سیاسی لوگوں کے اندر مقبول ہے. اب دیکھتے ہیں کہ اور کتنے لوگ متاثر ہو کے اون چودھری کے نظریے سے, استحکام پاکستان کے نظریے سے متاثر ہو کے اس جماعت میں شامل ہوتے ہیں. لیکن آزاد ملک ہے, آزاد ریاست ہے, آزاد لوگ ہیں, آزادی سے فیصلے کرتے ہیں, جس مرضی جماعت میں شامل ہوں, کسی کو اس کے اوپر کوئی پرابلم نہیں ہونی چاہیے. لیکن کیا فرق حبیب صاحب کے جانے سے عمران خان کی سیاست کو کوئی نقصان پہنچے گا؟ میرے خیال میں اگر کل عمران خان صاحب کی سیاست جو ہے وہ میں مثال کے طور پہ کہہ رہا ہوں, اگر کل وہ 70% پہ کھڑی تھی تو ہر اس طرح کی پریس کانفرنس جو ہے اس میں 5, 10 یا 20% کا اضافہ نہیں کرتی, اس میں 300% کا اضافہ کر دیتی ہے ان کی مقبولیت کا. اور وہ جو اس طرح کے الزامات لگاتے ہیں, اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اگر یہی الزامات آپ نے لگانے تھے 4-5 مہینے پہلے لگا دیتے تو شاید اس میں زیادہ وزن ہوتا. اس وقت الزامات لگائیں گے تو اس کو پھر عوام بھی سوچے گی اور وہ کہے گی چھوٹا سا شعور ہمارا بھی ہے, تھوڑی سی توہین ہم بھی محسوس کرتے ہیں کہ آپ کو فرق حبیب صاحب پہلے تو یاد نہیں آیا, اسی طرح عثمان ڈار صاحب کو پہلے تو یاد نہیں آیا, صداقت عباسی صاحب کو پہلے یاد نہیں آیا, اب اچانک آپ کو یاد آ گیا. لیکن جو لوگ ان لوگوں پہ تنقید بھی کرتے ہیں, لیکن ان کو بھی تھوڑی سی گنجائش نکالنے کی ضرورت ہے کہ آخر کیا ہوا کہ اچانک ان دوستوں کا دماغ چینج ہو گیا, ان دوستوں کا نظریہ چینج ہو گیا. تو ہر کسی کو سوچنے کی ضرورت ہے. جہاں پہ یہ لوگ سوچ کے فیصلے کر رہے ہیں وہاں پہ تنقید کرنے سے پہلے آپ بھی سوچ لیں کہ کیا تنقید ایسے بنتی ہے یا ویسے بنتی ہے. بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو سو مچ.